अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इन्फोटेली से आपसे मुखातिब हूँ। मैंने एक किताब छोटी सी लिखी थी, उसमें एक मजमून था मेरा, बल्कि वो मेरा कॉलम था एक अखबार का, जिसका हेडिंग था पत्थर ही तो इंसाफ करते हैं। इसी नाम से मैंने वो नावल लिखा था। ये फिक्रा मेरा नहीं था, पत्थर ही तो इंसाफ करते हैं। अमृता प्रीतम एक बड़ी मशहूर शायर है, आप में से बहुत से लोगों ने उसका नाम सुना होगा। रंगमहल, रहने वाली कहीं लाहौर के इर्द गिर्द कस्बे की थी, लेकिन रंगमहल रही। पहली शादी उसकी किसी अनारकली के ताजर से हुई। बड़ी खुशी से एक दूसरे को उन्होंने खैरबाद कहा, क्योंकि उसे साहिर लुधियानी से इश्क हो गया था। तो वो इश्क में इतना खोई कि साहिर ने उसे शादी तो नहीं की, लेकिन वो अमलन उसके साथ ही रही। बड़ी अच्छी शायरा थी, बहुत खूबसूरत शायरा थी। आखिरी उम्र उसने एक मसव्वर आज़ाद है उसके साथ गुजारा। तो आज़ाद बाद में शायरी करने लगा मसव्वरी की बजाय। किसी ने पूछा कि तुम शायरी क्यों करने लगे हो, तो कहता था कि मैंने कभी शायरी नहीं की थी, लेकिन जिस दिन से दीदी मरी है वो मेरे ख्वाब में आना शुरू हो जाती है और मुझे शायरी कराती है, मुझे शेर बताती है जो मैं लिखता हूँ। तो बहरहाल उसकी अपनी कहानी है। एक उसकी बड़ी मशहूर नज़म थी, मुझे अब पूरी तरह याद नहीं, लेकिन वो था कि अज आखा वारिस शाह नूं किते कबरां विचों बोल ते आ किताब इश्क दा कोई अगला वर्का फूल, एक रोई सी धी पंजाब दी तू लिख लिख मारे वैन, अज लखां धीआं रोंदियां तैन वारिस शाह नूं कहन, आ दर्दमंदां दा दर्जा आ देख अपना पंजाब, इत्थे बेले लाशां विछियां ते लहू दी भरी चनाब। ये पार्टीशन के बारे में उसने नज़म थी और बड़ी मकबूल नज़म है। बस मतलब उस नज़म पे रोया जा सकता है और मैं क्या कह सकता हूँ। तो बहरहाल ये उसका फिक्रा था। उसने एक जगह लिखा है, अमृता प्रीतम ने कि अमृता प्रीतम ने कहा है, तराजू के एक पलड़े में हमेशा पत्थर होता है, शायद इसी का नाम सच्चाई या इंसाफ है। पत्थर ही तो इंसाफ करते हैं। बिल्कुल ठीक कहा अमृता प्रीतम ने। जहां पत्थर नहीं होते वहां जज्बात होते हैं, जहां जज्बात होते हैं वहां हमदर्दियां होती हैं, दोस्तियां होती हैं, रिश्ते होते हैं, रिश्तेदारियां होती हैं, तासुब होते हैं, तंग नजरी होती है, बुग़्ज़ व अनाद होता है, अपनी तशहीर होती है, इंसाफ के नाम पर दिखावा होता है, ज़ाती नमूद होती है, इंसाफ का कत्ल होता है, और इस तरह होता है कि बाबा के शोर में सिसकियों की आवाज़ें दबी रह जाती हैं। शायद इसीलिए सही और हकीकी इंसाफ के लिए पत्थर का होना बड़ा ज़रूरी है। दिल पत्थर, आंख पत्थर, जज्बात पत्थर, एहसास पत्थर, क्योंकि इंसाफ सिर्फ पत्थर ही दे सकता है। इंसाफ सिर्फ अदालतों का मोहताज नहीं, ये तो इंसानी जिंदगी का एक लाजमी जुज़ है। इंसान से इंसान, इंसान का इंसाफ, इंसानियत से इंसानियत का इंसाफ, अपने अजीज़ों, दोस्तों, रिश्तेदारों, हमसायों, बीवी बच्चों से इंसाफ, सबसे बढ़कर अपनी ज़ात से इंसाफ। हाँ, अलबत्ता जो साहिब इंसाफ हैं, जिनके ज़िम्मे मुआशरे को इंसाफ देना, इंसाफ फराहम करना, इंसाफ मुआशरे के लोगों को मुहैया करना है, उनके लिए इंसाफ एक अमानत है, एक अजीम ज़िम्मेवारी। रब करीम का इरशाद है, इंसान को साहिब इल्म ही नहीं बनाया गया, बल्कि कलम का इस्तेमाल सिखाकर उसकी इल्मी काबिलियत को फलने फूलने का मौका फराहम किया गया। तो अदालतों की बात मैं कर रहा था कि इंसाफ, उन अदालतों के इंसाफ के बारे में इंसाफ क्या कहे। साहिबान इंसाफ को इंसाफ
انہی حقائق کی روشنی میں کرنا پڑتا ہے جو ہم عدالت میں لے آتے ہیں، اور بہت سے معاملات میں جھوٹ اور فریب ہمارے اداروں کا پورا نصب العین ہے۔ جو شخص قابو آ جائے وہ ہر حال میں مجرم ثابت ہو جاتا ہے۔ اسے ان اداروں کا کمال ہے کہ مجرم ثابت کر دیتے ہیں، نہ بھی ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، انہیں فن آتا ہے۔ اور جس شخص کو معاف کرنا ہو اسے اس طرح معاف کرتے ہیں کہ جیسے آج کل مجھے لگتا ہے کہ ہماری عدالتوں کے پاس جج ایسے ہیں جو جس شخص کو آج کل انصاف مہیا کر رہے ہیں ان کا بس چلے تو انصاف اس کے گھر کے پہنچا کے آئیں، ایسا انصاف کہ اس کا دل باغ باغ ہوتا رہے، چاہے پوری قوم اسے محسوس کر کے اپنے دل میں اس کی کسک لے کے بیٹھی رہے، لیکن اس شخص کو ایسے انصاف دیں۔ یہ ججوں کا ہمارے کمال ہے کہ اس کے گھر میں پہ پہنچا کے آنے میں شاید اگر معاشرے کی کوئی پابندی نہ ہو تو انہیں کو اور محسوس نہ ہو۔ تو میں کہہ رہا تھا، کوئی زمانہ تھا کہ لوگ گوئبلز کی بات کرتے تھے، جھوٹ کی بات ہو۔ گوئبلز ہٹلر کا وزیر اطلاعات تھا، کہتے ہیں وہ ہر بات پہ جھوٹ بولتا تھا، اتنے جھوٹ کہ کوئی حد ہی نہیں۔ ہمارے تفتیشی افسر آج اس کو بھی مات کر رہے ہیں، اتنے جھوٹ بولتے ہیں۔ کہتے ہیں حشر کا میدان لگا تھا تو گوبلز کی باری آئی، کہا کہ اسے پیش کیا جائے، وہ فرشتے ڈھونڈنے لگے، وہ ملے نہ۔ وہ دیکھا تو ایک پیٹرول پمپ پہ پیٹرول موٹر سائیکل میں فل کرا رہا تھا۔ انہوں نے کہا تمہاری باری آ گئی ہے، تم یہاں موٹر سائیکل لیے کھڑے ہو۔ اس نے کہا میں نے دیکھا کہ ایک بندے سے رب العزت نے پوچھا کتنے جھوٹ بولے، اس نے کہا ایک۔ اسے میدان حشر کا ایک چکر لگانے کا حکم ملا۔ دوسرے سے پوچھا، اس نے کہا دو، اسے 2 چکر چلانے کا حکم۔ اور تو میری تو ساری عمر جھوٹ میں گزری ہے، میں کتنے چکر پیدل لگاؤں گا۔ میں نے سوچا موٹر سائیکل فل کرا لوں۔ چنانچہ ہمارے تفتیشی افسروں کا یہی حال ہے کہ وہ ڈٹ کر جھوٹ بولتے ہیں۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ یہ جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے انصاف کے ساتھ، اس ملک میں ساری تباہی کی ذمہ دار صرف اور صرف اس ملک کی عدلیہ ہے۔ عدلیہ صحیح ہو جائے، جیسے چرچل نے کبھی کہا تھا کہ ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں تو ہمیں فکر کی کوئی بات نہیں، کوئی ملک پہ قیامت نہیں ٹوٹے گی۔ لیکن مصیبت یہ ہے ہم پہ قیامت ٹوٹا چاہتی ہے، اس لیے کہ ہماری عدالتیں کوئی انصاف نہیں دیتی۔ ہمارے اعداد و شمار، ہماری داستانیں، ہمارے قصے، ہمارے مجرموں کے جرم سب فرضی ہوتے ہیں، اور کیسے سزائیں ہوتی ہیں، کس بیسس پہ ہوتی ہیں، کوئی یہ نہیں دیکھتا۔ آج بھی بڑی باتیں تھی کہ آئین نہیں تھا، آئین اب بھی نہیں ہے، کیا کیا، کچھ نہیں کرتے۔ آخری عدالت رب العزت کی ہے، ہمیں سب کو اس میں جواب دینا ہے۔ قرآن حکیم میں ارشاد ہے کہ اللہ کی عدالت میں فیصلہ اس بنیاد پر ہوگا کہ انسان اعمال کی جو پونجی لایا ہے وہ وزنی ہے یا بے وزن۔ تو آج اجازت چاہوں گا، آج میں نے پرانا آرٹیکل پڑھ کے آپ کو سنا دیا، کل انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔